पंजाब असम्बली का पूरा ईमान हैरान रह गया कि यार ये बिल क्या है, कब टेबल हुआ, किसके पास गया। बिल बड़ा खौफनाक है, इसके ताने बाने अंग्रेज हुकूमत के साथ जाके मिलते हैं 100-150 साल पुराने। ये जो बिल्स होते हैं ना, ये उस वक्त आते हैं जब रियासत और हुकूमत अपनी तमाम फ्राइज का कुछ नहीं कर पा रही। ड्रैकोनियन लॉज हैं और ये पूरी दुनिया में इनको ये कहा जाता है, और ये जब भी आते हैं जबर पैदा करते हैं मुआशरे के अंदर, ये बहुत ज्यादा सख्ती पैदा करते हैं और लोग जो है उससे और ज्यादा बदहाल हो जाते हैं। शरीफ लोग जो है ना उससे मारे जाते हैं। ये जो बिल है ना 1876 में, बिल्कुल एग्जैक्टली यही नाम जो आज हैबिचुअल ऑफेंडर है, ये भी उधर से लिया गया है। आज जो उन्होंने किया है उसका और उसमें एक वर्ड्स का भी फर्क नहीं। सीसीडी वाला मामला भी चल रहा है, ये उसकी अगली एक्सटेंशन है। अब इसको बहुत ही ज्यादा ये जबर का माहौल बनाने लगे हैं। मैं तो इसकी बिल्कुल मजम्मत करता हूँ, मैं इसके खिलाफ हूँ। मैं समझता हूँ कि इनमें बहुत सी चीजें अच्छी हैं, लेकिन उन चीजों को बाज़ाब्ता तरीके से नाफिज किया जाए और वो अदालत के थ्रू उनको सजा मिले। अफसर बैठ के सजा न देते रहे, क्योंकि वही अफसर शाम को और रात को जाके उन्होंने भी वही कुछ करना होता है जो बाकी आवाम कर रहे हैं। जिस मुल्क में ताकतवर लोग इतने बड़े बड़े जुराइम करते हैं, आप फिर एक काम करें, आप अमीरों को और ताकतवरों को भी अफसरों के वाले करें। ये आइंदा से अमीरों के जो फाइनेंशियल जितने भी क्राइम्स, उनको अब जगह न दें। अफसर को कहें कि जिसको सजा दे फौरन, नहीं, अफसर तो अदालत में ना आए वो। कि हम तो चाहते हैं कि आर्टिकल 3 की इम्प्लीमेंटेशन इस मुल्क में शुरू हो। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, हमारा दस्तूर कहता है, उस पर ना कभी इमरान खान बोलेंगे, ना कभी शरीफ खानदान बोलेंगे, ना कभी ये भुट्टो ज़ारी खानदान बोलेंगे, जिसमें ये कहा जाता है कि आप किसी इंसान से उसके अहलियत के मुताबिक काम लें और उसके काम के मुताबिक उसको मुआवजा दें। आप जाएंगे इसको लेके, फिर आप जब जाते हैं ना ऐसे इश्यूज लेके, तो अदालतें केस ही नहीं सुनती। जैसे लैंड रिफॉर्म्स के केस में मैं पटिशनर हूँ, तो लैंड रिफॉर्म्स का केस वो सुनते ही नहीं, केस ही नहीं सुनते। हमने ही खबर ब्रेक की थी यहाँ पे, और इसने पूरा मुल्क डाला है इस खबर ने। हमारे इस पॉडकास्ट ने पूरी असम्बली में नाम ले लेके हमारा जो है वो डिस्कस हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, पॉडकास्ट लेफ्ट राइट के साथ मैं हूँ लाहौर से आपका जुल्फ़िकार अली, और मेरे साथ हैं जवाद अहमद साहब। जवाद साहब शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। आज नाज़रीन हम आपको एक ऐसे बिल की बारे में बात करना चाहेंगे। आपको बताएंगे कि जो पंजाब असम्बली में टेबल हुआ और उसके बाद उस पर एक मुतनाज़े सूरत हाल उसने इख्तियार कर ली। स्पीकर पंजाब असम्बली ने उस बिल से लाइलमी ज़ाहिर की, और पंजाब असम्बली का पूरा ईमान में वहाँ पे मौजूद था, हैरान रह गया कि यार ये बिल क्या है, कब टेबल हुआ, किसके पास गया, किस कमेटी ने इसको क्लियर कर दिया। बिल बड़ा खौफनाक है, इसके ताने बाने अंग्रेज़ हुकूमत के साथ जाके मिलते हैं 100-150 साल पुरानी थी। तो जवाद साहब से बाकी पूछ, जवाद साहब ये मुतनाज़े बिल टेली कम्युनिकेशन वाला, फिर मुतनाज़े ADP पंजाब असम्बली वाला, ये क्या चाहती है गवर्नमेंट? देखिए, मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इतनी गुर्बत है और उसकी वजह से इतने जराइम बढ़ रहे हैं, और चूँकि हुकूमत और रियासत उसका कुछ नहीं कर पा रही, लोग बहुत परेशान हैं। अभी मैं आ रहा था तो एक आदमी अपने सर पे टोकरी रख के जामुन बेच रहा था। अच्छा। और वो पसीने से शराबूर था, मतलब वो गर्मी बहुत है लाहौर में, और गर्मी भी आपको पता है, ऊपर से वो इतना बोझ उसने उठाया हुआ था। तो मैंने उसे कहा कि यार मुझे थोड़े से ना जामुन दे दो, मुझे अच्छे लगे, वो काफ़ी बड़े बड़े अच्छे जूसी से जामुन दे। तो उसने मुझे कहा जी 250 रुपया है ये पाओ। तो मैंने कहा यार जो भी है दे दो। तो कहता है 1 किलो दे दूँ। मैंने उसकी शक्ल देखी, मैंने कहा यार चलो 1 किलो दे दो। 1 किलो दे दिए उसने 1000 रुपये के। फिर जब मैंने पैसे निकाले तो 1000 से ज़्यादा थे, तो उसमें से 1000 मैंने इसको दिया। कहता है ये थोड़े से रह गए ऊपर, बड़ा बोझ मैंने उठाया हुआ है, ये 2 ले लें आप, तो मैं घर जाऊंगा और जाके आराम करूंगा। अच्छा। आप सूरत हाल देखें हैं कि एक आदमी जो कि पसीने से शराबूर है, उसको एनर्जी भी नहीं मिलती, दिन में क्या खाता है बेचारा, कुछ भी नहीं, आपको पता है, और उसके बावजूद गर्मी में उस तरह फिर रहा है। गुर्बत इतनी ज़्यादा है, लोगों का बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। तो देखिए, ये जो बिल्स होते हैं ना, ये उस वक्त आते हैं जब रियासत और हुकूमत अपनी तमाम फ़राइज़ जो असल हैं उनके, जिसमें लोगों की आमदनी, लोगों के सेहत और तालीम के मसाइल, उनके मतलब मुफ्त उनको दिया जाए या उनको बिल्कुल ही सस्ती दी जाए उनके बच्चों को और उनके माँ बाप को, उनके घर वालों को। उसके अलावा फिर बिजली, पानी, ट्रांसपोर्ट, इसके सारे मामला, फिर ये खाना अच्छा को खा सकें, वो अच्छे कपड़े पहन सकें, अच्छे घर में रह सकें। ये तो हुकूमत देने से कासिर है इस वक्त, और रियासत भी। तो इसलिए अब इस तरह के बिल्स आते हैं, और ये बिल्स जो होते हैं ना, ये बताते ही हैं एक्चुअली, मैं सोशलिस्ट हूँ तो मैं तो आपको अपनी बताऊंगा कि हमारी क्या थ्योरी कहती है। ये बिल्स आते ही उस वक्त हैं जब मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा गुर्बत, परेशानी, बेरोज़गारी, हर चीज़ और क्राइम्स बढ़ जाएं। तो फिर आप बजाय कि असल इशू की तरफ जाएं,
لوگوں کو یہ ساری چیزیں مہیا کریں. آپ یہ ڈنڈا جلاتے ہیں اور اس طرح کے ڈریکونین لاز ہیں اور یہ پوری دنیا میں ان کو یہ کہا جاتا ہے, اور یہ جب بھی آتے ہیں جبر پیدا کرتے ہیں معاشرے کے اندر, یہ بہت زیادہ سختی پیدا کرتے ہیں اور لوگ جو ہیں اس سے اور زیادہ بدحال ہو جاتے ہیں. ایک تو پہلے ہی وہ پریشان ہوتے ہیں, اوپر سے چھوٹا موٹا بھی ان سے غلطی ہو جائے تو اس میں خاص طور پہ وہ پھنس جاتے ہیں جو شریف لوگ ہوتے ہیں, اور شریف لوگ بہت پھنسیں گے اس میں. یہ میں آپ کو بتا دوں مہدو صاحب کہ اس طرح کے جو لاز ہوتے ہیں نا, یہ اصل offender تو پھر بچ جاتا ہے کیونکہ اس نے تو مطلب کوشش کرنی ہے کہ میں ہر لا سے نکلوں, کیونکہ وہ تو ہے ہی نہیں شریف آدمی نا. تو شریف لوگ جو ہے نا, جنہوں نے بیچاروں نے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ بھی ایک لا بن گیا, یہ بھی لا بن گیا, وہ اسے مارے جاتے ہیں. تو مجھے تو بہت افسوس ہوا ہے کہ اس طرح کا بل پیش کیا گیا, اور زیادہ افسوس یہ ہوا ہے کہ اس پہ غور کر رہی ہے حکومت کہ اس کو بل کو پاس کیا جائے. اینٹی سوشل بیہیویئر کس کا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جی کہ کمیٹی کے پاس اختیار ہے, کمیٹی کو کوئی کمپلینٹ آ گئی ہے, 2-3 کمپلینٹس آ گئی ہیں تو وہ عادی مجرم ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اس کا ہوگا کیا, ایک کمیٹی ہوگی اسی لیول پہ, اور پھر تھانے کے لیول پہ وہ پھر آگے سفارش کرے گی اوپر ڈپٹی کمشنر کو, اور اس کو کہے گی کہ جناب یہ بندہ جو ہے نا یہ بڑا خراب آدمی ہے, یہ عادی مجرم ہے, اور اس کو جو ہے نا آپ پکڑ لیں. اچھا وہ کمیٹی کہے گی ہاں یار یہ تو صحیح رپورٹ آئی ہے, اسیسمنٹ رپورٹ اسے کہیں گے, صحیح اسیسمنٹ آئی ہے تو چلو ابھی اس کو مانیٹرنگ شروع کر دو. مانیٹرنگ کا طریقہ کار جو صاحب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کے پاؤں کے اندر ایک کڑا باندھ دیں گے 3 مہینے کے لیے ڈپٹی کمشنر صاحب کے آرڈر پہ کہ اس کو کڑا ڈال دو. اب وہ کڑا جو ہے نا بیڑی کی طرح کا ہے, اس کو آپ کھول نہیں سکتے, یعنی وہ ایسی چیز ہوگی, وہ جیسے بریکفسٹ ہوتا ہے نا وہ اسی طرح کا ہوگا. جیسے امریکہ, انگلینڈ, ان سب ملکوں میں تو یہ پہلے سے ہے نا, ابھی پاکستان میں متعارف کرا رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹانگ پہ باندھے کہ اگر تم نے اس کو چھیڑا اور یہ خراب ہو گیا, یہ جو اس کے اندر چپ لگی ہوگی تو اس کی لوکیشن ٹریس کرنی, لوکیشن کرنا کدھر جاتا ہے, کدھر آتا ہے, کیا کرتا ہے, کہاں پہ رہتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ خراب ہو گیا تو تمہیں 3 سال قید ہے, کم از کم 1 سال اور 3 سال تک. او یار وہ پتہ نہیں خراب ہو جائے, چپ خراب ہو جائے, پکڑے آپ گئے, خراب ہو جائے. اس کے علاوہ پھر یہ بھی کہتے ہیں نا کہ آپ ہلکا سا بھی لوکیشن سے ادھر ادھر ہوئے اور آپ نے کوئی ایسی حرکت کی جو کہ ہمیں لگا کہ آپ نے منع کیا گیا, آپ جوہر ٹاؤن سے باہر نہیں نکلیں یار. یہ بھی اختیار اس کو ہوگا کہ محدود کر دے وہ لوگوں. اور یہ ضلعی سطح پہ تو ہے نا ڈپٹی کمشنر کے پاس, اور یہ جو ڈویژن کی سطح پہ ہے یہ کمشنر کے پاس, اور اوپر صوبائی حکومت کے پاس یعنی چیف سیکرٹری کے پاس ہوگا. اس کو بتایا نہیں انہوں نے کہ چیف سیکرٹری ہوگا نا, 3 چیز اختیار ہے اس کمیٹی کے پاس کہ یہ اکاؤنٹس اٹیچ کر دے, اکاؤنٹس فریز کر دے, منجمد کر دے. پھر یہ بھی اختیار ہے کہ آپ کا موبائل فون لے لے. اصل میں تو میں آسان الفاظ میں آپ سمجھائیں نا لوگوں کو کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو پیسہ ہے وہ سارا کا سارا اب آپ استعمال نہیں کر سکتے, اور ساتھ آپ کا موبائل فون بند ہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے. اچھا نہیں, یہ تو ہے کہ فریز کر دینا, ایک اٹیچ کرنا, اٹیچ بھی کر سکتے ہیں, یعنی وہ اس کے اوپر حکومت کا قبضہ ہی ہو سکتا ہے, قبضہ کر سکتے ہیں, آپ کی جائیداد ضبط ہو سکتی ہے, آپ کا موبائل فون ضبط ہو سکتا ہے, آپ کے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس آپ کو وہاں سے مکمل وائپ آؤٹ کیا جا سکتا, آپ کے کوئی اکاؤنٹ نہیں رہنے دیں, وہ سارا آپ کا یعنی جو ڈیجیٹل سوشل میڈیا پہ آپ ہے نا, آپ کا سارا کچھ ختم, یعنی بلاک نہیں, اکاؤنٹ ہی ختم, ڈیلیٹڈ. اچھا اب ایسی صورتحال میں دیکھیں, میں سمجھ نہیں آتی ہے کہ جب یہ بل ٹیبل ہوا نا تو میں وہیں پہ تھا ایوان میں پنجاب اسمبلی میں, تو اسپیکر نے پوچھا کہ یار یہ کب بل آیا. رانا ارشد ہے ان کے چیف وہیپ نون لیگ کے اسمبلی کے اندر, جنہوں نے ارینجمنٹ کرنا تھا ایم پی لانے, یہ وہ بل شل پیش کرنے, قانون سازی. تو اس نے کہا جی ہاں جی بل آ گیا. انہوں نے کہا یار میرے کو سائن نہیں کرائے, یہ مجھے پتہ ہی نہیں بل کب آیا. یعنی صورتحال. اچھا ملک احمد خان کا بڑا میں نے دیکھا ہے کہ کردار پچھلے جو ہم 2-3 ہفتے سے دیکھ رہے ہیں وہ بڑا پازیٹیو ہے, کہ پہلے انہوں نے وہ جو غیر قانونی بل جو ایک بجٹ کے اندر جو بہت ساری قانون پاس کرنے کی کوشش کر رہے تھے, وہ پہلے انہوں نے اس پہ ووٹنگ کے اندر تھا, شامل نہیں ہوئے, آپ کو پتا ہے. اور اس میں تو وہ اس کے خلاف ہیں. یہ جو بل ہے وہ بل رک گیا ہے, اب گورنمنٹ نے کہا ہم اس کو واپس لے رہے ہیں, اب اس کو موڈیفائی کریں. اچھا میں اس پہ ایک بات ویسے کرنا چاہوں گا, یہ جو اس میں بات کی گئی ہے نا فوج گالیاں یا مطلب فوج گفتگو اور اس کے بعد اس طرح کی, اچھا میں ویسے ذاتی طور پہ اس کے خلاف ہوں, سارے خلاف ہیں, کیونکہ نا اس ملک کے اندر یہ بڑا مسئلہ ہے, اور خاص طور پہ گالیاں بھی لوگ دیتے ہیں اپنی ماں بہن کی, دوسرے کی ماں بہن کو لے کے آتے ہیں اس کے اندر, اور بلکہ یہاں تک ہے کہ اس پہ مذاق کرتے ہیں. مطلب اگر کسی نے کسی کو مذاق میں گالی دینی ہے تو وہ اس کو ماں بہن کی
زبان پوری گالی دے گا, گالی دے کے اس سے بات کرے گا اور وہ ہنسے گا آگے سے. بغیرتی اتنی ہے. تو میں اس چیز اچھا اس پہ آپ ایگری ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, یہ واحد چیز ہے کیونکہ دیکھیں نہیں اچھی بات ہے. پتہ ہے کہ گورنمنٹ اب یہی چاہ رہی ہے, گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ یار لوگ ہمیں پھر بتائیں کیا رکھیں اس میں. نہیں فوج دیکھیں نا بنتا نہیں ہے. آپ کسی کی ماں بہن کو گالی کیوں نکالیں گے؟ بچیوں کو جو تنگ کرتے ہیں نا وہ بھی اس میں آ گئے. میں تو سمجھتا ہوں کہ میرے جو سوشل میڈیا پہ جو لوگ آ کے اس طرح کی گالم گلوچ کرتے ہیں پکڑے جائیں گے. میں تو میرے ہم وطن ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو عقل کرنی چاہیے. لیکن وہ جو باہر ہے وہ تو نہیں پکڑا, لیکن وہ باز نہیں آ رہے, وہ باہر جو باز نہیں آ رہے. ہاں ملک کے جو ایسا باہر بیٹھا وہ تو نہیں آپ کو باہر بیٹھا بھی ہیبچول ایکٹ نہیں لگتا. ہاں لیکن جو باہر بیٹھا ادھر آئے گا تو پھر تو ظاہری بات ہے اس کے اوپر کچھ ہو سکے گا. اب یہ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے آنا ہی نہیں ادھر بیٹھ کے گالیاں نکالنی ہے صرف. یہ خاص طور پہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں اس پورے سینیریو کے اندر اگر کہیں پر بھی کوئی سیکشول ایشوز ہیں جس کے اندر ہراسمنٹ بھی ہے, جس کے اندر کس طرح یہ بھی معاملے ہیں عورتوں کے حوالے سے جو چیزیں ہیں, میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں. میں بالکل سپورٹ کرتا ہوں. 33 جرائم کی لسٹ ہے اس کے اندر. ہاں جی, لیکن بہت سے ایسے جرائم بھی ہیں جن کے اوپر صاف آپ کو پتہ لگتا ہے کہ اس پہ کسی بھی پولیٹیکل اوپوننٹ کو آپ پکڑ سکتے ہیں, اس کے خلاف کیس بنا سکتے ہیں. نہیں ہم تو صاف سی بات ہے برابری پارٹی, میں تمام اس ملک کے وہ لوگ جو کہ سمجھتے ہیں کہ ایک سویلائز معاشرہ ہونا چاہیے, ہم یہ بالکل مانتے ہیں کہ اس میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو بڑی اچھی ہیں اور جو عدالتی حوالے سے ان کے اوپر زیادہ کام ہونا چاہیے اور اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے اس لاء کو. لیکن یہ والا جو ہے نا معاملہ کہ آپ نے افسروں کو جو اختیار دے دیا ہے اور وہ عدالت میں جائے بغیر سزا دے سکتے ہیں, اس کے ہم بالکل خلاف ہیں. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں بلکہ, اور ہم نہیں سمجھتے کہ یہ بل اس طرح کا آنا چاہیے. نہیں دیکھیں افسر کون سے دودھ کے دلہے ہیں, ساری کرپشن کون کر رہا ہے. ارے میں آپ کو بتاؤں اس ملک میں یہ حال ہے کہ یہاں پہ جو انسان ہوتا ہے نا اوپر بیٹھا ہوا, وہ آتا ہے وہ کہتا ہے شراب پینا جو ہے نا اس کے اوپر ہم نے لاء بنانا ہے کہ شراب نہیں پی جائے, اور بعد میں وہی جا کے شراب پی رہا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی میں یہی کہنے لگا تھا. ہاں جی. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جو بل ہے نا اس کا میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتانا چاہوں گا. اچھا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک کرمنل ٹرائبس کا نا ایک ایکٹ آیا تھا, اور یہ بڑی پرانی میں کو بات کر رہا ہوں 1876 میں. 1876 جی. آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ 1857 میں ایک جنگ آزادی ایک طرح کی ہوئی تھی, ایک چھوٹا موٹا بغاوت ہوئی تھی جازیوں کی, اس کے بعد وہ معاملہ چلا تھا آگے. تو اس کی وجہ سے انگریز بڑا سخت پریشان تھا, اور اس کا خیال تھا کہ یہ اگر دوبارہ ہوا یا لوگوں نے ہمارے جو لاز ہیں ان کا نہیں کیا, ابائڈ بائی نہیں کیا, تو پھر ہمیں ان کو سختی سے نمٹنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو یہ وہی ایرا بنتا ہے. اس ایرا میں جب ان سے ہینڈل نہیں ہو رہے تھے لوگ, اور لوگ جو ہیں وہ بڑے باغی تھے, بڑے اگریسو تھے, تو انہوں نے 1876 میں یہ ایکٹ لے کے آئے. اس میں یہ پورا قبیلہ جو ہے نا یہ اس کو سزا دے سکتے تھے, اس کو اسی طرح آپ یہ سمجھیں کہ ملائن کر سکتے تھے, اس کو بدنام کر سکتے تھے, اس کو سزا دے کے ایک طرح سے سوسائٹی سے علیحدہ کر سکتے تھے. تو یہ 1876 میں پورے قبیلے کو ہی, جی پورے قبیلے کو, یعنی پورا قبیلہ ہی جو ہے وہ اینٹی سوشل بیہیویئر, وہ ان کے بچوں پہ ان کے عورتوں پہ بھی نظر رکھی جاتی تھی کہ یہ کسی سرگرمی میں ملوث تو نہیں ہے, یعنی یہ بھی عادی مجرم ہے. جی وہ سرویلنس ہوتی تھی باقاعدہ ان کی. اچھا اس کے بعد 1918 میں لیکن پھر یہ ہوا کہ انہوں نے بڑا احسان کیا, اور انہوں نے ایک بالکل ایگزیکٹلی یہی نام جو آج ہیبیچول افینڈر ہے, جو بھی نام لیا گیا ہے یہ بھی ادھر سے لیا گیا ہے, یہ 1918 میں انہوں نے چینج کیا انگریز نے. ٹھیک ہے. اور انہوں نے اس کو چینج کر کے یہ اس کا نام رکھ دیا ہیبیچول. نام کیا رکھا ہے, ایگزیکٹ نام کیا ہے؟ ایگزیکٹ ہے ریسٹرکشنز ہیبیچول افینڈرز پنجاب. اچھا سیم ہی ہے. اچھا اب آپ یہ بتائیں کہ آج جو انہوں نے کیا ہے اس کا اور اس میں ایک ورڈز کا بھی فرق نہیں ہے. وہ بات وہی ہے. اب 1918 میں کون تھے؟ اب اینٹی سوشل بیہیویئر کا آگے ترک. اب 1918 میں کون تھے؟ انگریز تھے. تو انگریز کے تو ہم خلاف تھے, اور انگریز جو تھا وہ ظلم کر رہا تھا ہر طرح سے, مطلب اس طرح والا نہیں ظلم کہ وہ جیسے کہتے ہیں کہ یہاں پہ اس نے ترقی بھی بڑی کی ہے, ایک علیحدہ بحث ہے, یہ ہم نے کچھ ترقی چڑکی بھی کی ہے اس کی وجہ سے, لیکن ایک اس نے کام ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ کنٹرول رکھتا تھا پورے اس ملک میں, کوئی چوں چاں نہیں کر سکتا تھا اس کے سامنے, اتنا ان کی گرفت مضبوط تھی, سخت گرفت تھی, تو سارے ان کے خلاف تھے. تو اگر آپ وہی والا ایکٹ آج لے کے آتے ہیں تو آپ پتہ کیا بتا رہے ہیں کہ اب وہاں ہمارے بھی خلاف. 1918 2018
और 6 यानी 106 साल जी, आफ्टर 106 years. उसके बाद फिर अयूब खान साहब ने भी yes. ये काम किया। उन्होंने वेस्ट पाकिस्तान कंट्रोल ऑफ गुंडा ऑर्डिनेंस, अच्छा गुंडा ये 1959 में, मतलब 1959 में उन्हें, अभी आपको पता है कि वो एक डिक्टेटर थे और सुना है कि वो ना कमीजें बदमाशों की आगे से काट देते थे। जी, अब थानों में हाजिरी होती थी उनकी, ताकि आइडेंटिफाई हो ना कि ये कौन बंदा है। वो शाम को हर रोज थाने में हाजिरी लगती थी गुंडे की। तो मुझे लगता है कि जो सीसीडी वाला मामला भी चल रहा है उससे भी बहुत बहस हो रही है, ये उसकी अगली एक्सटेंशन है। अब इसको बहुत ही ज़्यादा ये जबर का माहौल बनाने लगे हैं। मैं तो इसकी बिल्कुल मजम्मत करता हूँ, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ। मैं समझता हूँ कि इनमें बहुत सी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन उन चीज़ों को बाज़ाब्ता तरीके से नाफिज किया जाए और वो अदालत के थ्रू उनको सज़ा मिले। उनको अफसर बैठ के सज़ा ना देते रहें, क्योंकि वही अफसर शाम को और रात को जाके उन्होंने भी वही कुछ करना होता है जो बाकी अवाम कर रहे हैं। ये जो सोसाइटी को चेंज करना है ना ज़ुल्फ़िकार साहब, ये तो बड़ा लंबा एक अरसा लगता है चेंज करना चाहते हैं। उसमें, लेकिन असल चेंज होती है जब आप उसे खुशहाली देते हैं, तरक्की देते हैं, वो खुद ही हो जाता है, वो साथ साथ मॉरली अपग्रेड हो जाता है, वो दूर हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान में तो ये होना ही नहीं है, तो सोशलिज्म ही आएगा। नहीं सही, पाकिस्तान में तो सोशलिज्म के बगैर ही हो नहीं सकता, क्योंकि आपके पास फिर भी इतनी बड़ी कैपिटलिज्म के चलाने के बाद भी इतनी बड़ी खेप रहा करेगी इंसानों की, जो महरूम होंगे, जो गरीब होंगे, जो परेशान होंगे, जो बेबस होंगे, और वो क्राइम्स की तरफ जाएंगे। जब वो क्राइम्स की तरफ जाएंगे तो फिर आप उनको फिर इस तरह के लॉज बना के पकड़ेंगे। अच्छा, 2-3 बजाय कि उनको तरक्की दें, उनको खुशहाली दें। अच्छा, इसमें ना जो जुराइम है ना, जो जुराइम की फहरिस्त उन्होंने बनाई हुई है कि समाज दुश्मन कौन होगा, यानी उसमें मैं 2 चीज़ें कहता कि आप जानवरों में जुल्म नहीं कर सकते। यानी किसी ने अगर आपको देख लिया ना कि आपने किसी कुत्ते को पत्थर मारा है, तो कहेगा जालिम है, अभी अभी भी फाड़ लो, अभी आदि गुजर, यानी ये भी समाज दुश्मन करार पाएगा। और फिर वो कहते हैं कि आप सोशल मीडिया पर अगर तो कोई अफवाह फैलाते हैं, अच्छा अब अफवाह, मिस इन्फॉर्मेशन और अफवाह तकरीबन बहुत नज़दीक होती है। एक है कि जानबूझकर अफवाह फैलाते हैं। अब जानबूझकर अफवाह फैलाने का पूरा ट्रायल होना चाहिए ना। फिर ये आपको कैसे पता लगेगा अफसरों को कि जिसने जानबूझ के फैलाई है? अफसरों को नहीं पता लगेगा, ट्रायल तो हुआ ही नहीं, ये तो अदालत कर सकती है। तो ठीक है ना, ये अदालत का प्रोसेस। देखिए, ये इनमें से ज्यादातर चीजें जो है ना, ये इस वक्त वेस्ट में लागू हैं। काफी सारी चीजें इसमें लागू हैं। ये भी है, जानवरों को आप नहीं मार सकते, आपको पकड़ लेते हैं। आप इवन अगर सड़क पे जाते हुए गाड़ी के अंदर से भी कोई कागज बाहर फेंक दें, वो आपको उसमें पकड़ सकते हैं। आप थूक फेंके, आपको उसमें पकड़ सकते हैं। लेकिन मसला ये है कि जब भी वो आपको पकड़ते हैं तो आपका चालान होता है, और आपको आखिरकार एक अदालती प्रोसीजर के थ्रू आपको सजा मिलती है, या आप जो है वो कोई फाइन दे देते हैं और बात खत्म हो जाती है। लेकिन ये वाला मामला 3 साल कैद है। हाँ, कि तो आप कैद कर रहे हैं और साथ आप जो है वो अदालत में भी लेके नहीं जा रहे। एक जगह मैंने पढ़ा 6 साल कैद भी शायद है, पढ़ा है एक जगह पे। अच्छा, दूसरा ये कि मतलब मैं अपने हमवतनों के लिए फिर तो अफसोस ही कर सकता हूँ ना, कि मैंने पहले भी कहा था, फिर कहूँगा कि यहाँ शरीफ लोग बहुत फंसेंगे, इससे बड़े नुकसान हो सकते हैं सोसाइटी में। एक बड़े क्रिमिनल में और एक फोश कलामी या गाली देने वाले में कोई फर्क होना चाहिए यार। ये तो बिल्कुल ज्यादती, बेशुमार फ्लॉज है इसमें जवाब साहब। अच्छा, वैसे मैं फिर कहूँगा, मैं तो ये समझता हूँ कि इस मुल्क के अंदर ये बड़ी बात होती है, कोई मज़हब की बात कर रहे हो तो अखलाकियात की बात कर रहे होते हैं। मैं तो समझता हूँ कि अगर वेस्ट में गाली निकाल सकते हैं लोग एक दूसरे को, तो मैं तो उसको पसंद नहीं करता। मैं समझता हूँ कि फोर्स गाली एक्चुअली पूरी दुनिया में बंद होनी चाहिए। इंसान किसी सदी में आ गया है, अभी तक आप ये हटने कर रहे हैं, तो देखें ये भी एक ये चीज़ है। उसके अलावा हैरेसमेंट, उसके अलावा रेप, उसके अलावा सेक्सुअल जितने भी जुराइम है। मैं एक बात आपको बताता हूँ, आज मैं क्या समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि जो गरीब आदमी होता है ना, उसको बहुत सारे जुराइम जो है ना, वो जब करता है तो समझ में आते हैं। वो जैसे चोरी करता है, मतलब चोरी करता है, वो धोखा किसी को दे देता है, झूठ बोलता रहता है, उसको बहुत सी चीज़ें करनी पड़ती हैं। और गरीब होके देखें, फिर आपको पता चलेगा कि क्या मसले होते हैं। सही बात। लेकिन गरीब आदमी को यहाँ पर आके मैं नहीं समझता कि अगर वो ये करता है तो वो सही करता है, कि या उसकी कोई जस्टिफिकेशन है कि वो किसी औरत या किसी बच्चे के साथ सेक्सुअली या कोई हरासमेंट वाला मामला करे, या वो फौज गालम गलोच करे आगे। यार बहुत सारे तरीके हैं आपके पास, और बड़ी चीज़ें हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये वो वही चीज़ है जिसमें मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता। और ये जो चीज़ इसके अंदर डाली गई है, मैं ये कहूँगा मरीम नवाज शरीफ को, क्योंकि वो औरत है और वो इस तरह की चीज़ें कर रही हैं। मर्द होते तो शायद ना करते। ये एक अच्छी बात है कि एक औरत के हाथ से हो रहा है। हाँ, मेरे पार्टी के पास पावर होती तो हम इस तरह की चीज़ें ज़रूर करते। हम भी कहते हैं यार अखलाकी तरबियत करो अपनी। लेकिन फिर मैं ये कहूँगा
یہ عدالتوں کے کام ہے، یہ افسروں کے کام نہیں ہے. ہاں افسر نہیں ہونے چاہیے بیچ میں، باقی چیزیں ٹھیک ہیں، پوائنٹس اچھے ہیں، لیکن جو متعلقہ ادارے بنے ہوئے ہیں ان کی طرف سے آتے ہیں نا. معاملہ یہ کہ جو مس انفارمیشن ہے یا یہ سماج دشمن اگر آپ کسی بس جواز صاحب کسی کو کہتا ہے جس نے مجھے گالیاں دی ہیں، کمپلینٹ آ گئی، وہ کہے گا یہ آپ کو ثبوت نہیں ہے. اچھا اب اس کے اوپر 3 سال قید تو نہیں ہو سکتا، گالی دینے پہ 3 سال قید نہیں ہوتی دنیا بھر میں، پروف کرنا پڑے گا، اس کو پروف کر بھی دے، چلے وہ جرم ہو بھی گیا، گالیاں اس نے سریعام دے بھی، 3 سال یا 1 سال قید تو نہیں تھا یار، اس کے اوپر آپ جرمانہ ڈال دیں، بہت کچھ کر سکتے ہیں. تمہیں 20,000 روپے جرمانہ نہیں، آپ علامتی طور پہ اس کو 1 ہفتے کے لیے بند کر دیں، بہت زیادہ ہے تو بہت زیادہ 4 دن کے لیے کر دیں، 1 دن کی رات کے لیے کر دیں. شریف آدمی کے لیے تو وہی بہت ہوتا ہے. یہ بھی دیکھیں نا، ایک شریف آدمی اپنے آپ کو وہ بھی سمجھتا ہے جو گالیاں گلوچ کر رہا ہے اس کو عقل ہی نہیں ہے نا. کئی بار ریاست کو عقل دینی پڑتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کو بتانا پڑتا ہے جو آپ کریں غلط ہے، لیکن اس سے پہلے اس کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ اتنا بڑا غلط ہے، اتنا بڑا. وہ کہے گا یار میں گال کٹی، میرے بچے رول گئے، میں غریب آدمی تو پتہ نہیں. تو اس لیے اگر اس آدمی کو وہ بیچارہ اپنے آپ کو بھی شریف سمجھتا ہے، وہ کہتا ہے یار میں تو لا ابائڈنگ سٹیزن ہوں، گالی نکالی ہے، تو اگر آپ اس کو 1 رات بھی ڈالیں گے نا جیل میں، 1 رات بھی حوالات میں، اگلے دن وہ نہیں کرے گا. 24 گھنٹے کے لیے اس کو کہیں بھی اس کو سزا دے. وہی نا، نہیں میں جرمانہ کر دو یار، 5,000 جرمانہ کر دیں، جب 5,000 جرمانہ کر دو، 5,000 کا چلان جس کا ہو جاتا ہے اس کو رات کو نیند نہیں آتی. اگر وہ 1-2 دفعہ اور کرتے تو اس کو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اس کو اولاد میں 1 رات رکھ لیں، رکھنا ہے تو، اور اس کے بعد بڑھاتے جائیں، اس کے بعد پھر کرے گا تو بڑھا دیں. لیکن یہ تو نہیں کہ آپ اکٹھے اس کو 2-3 سال کی سزا دے دیں. اچھا ایک اور میں بات یہاں کرنا چاہ رہا ہوں، دیکھیں جتنے بھی ہماری رولنگ کلاس ہے نا، میں نے ان کے ساتھ بڑے قریبی تعلقات، مطلب میرے جس زمانے میں صرف میوزک کرتا تھا تو زیادہ تر میرے فینس تھے، تقریباً سارے ہی تھے. اس وقت تو میری کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن بھی نہیں تھی نا کسی کے ساتھ، نہ میری پارٹی تھی اپنی، نہ میں سوشلزم کا پرچار کر رہا تھا، تو یہ میرے سے خائف بھی نہیں تھے اس وجہ سے کہ یار یہ سوشلسٹ ہے تو یہ تو امیروں کا ایک مطلب جیسے کہتے ہیں نا اگر آ گیا یا اس کی پارٹی آ گئی تو یہ امیروں کو مسئلہ ڈالیں گے، کیونکہ جب تک آج تک تو امیر غریبوں کو مسئلہ ڈالتے رہے نا اپنی حکومتوں میں، تو یہ تو آگے کہیں گے بھائی آپ نے پیسہ بہت زیادہ بنا لیا، غریبوں کو جانے دو اور ری ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہوگی. لیکن اس زمانے میں جب میری ان کے ساتھ ہوتی تھی الیکس لے، میں نے ان لوگوں کے تمام ہر قسم کے جرائم دیکھے ہوئے ہیں جن پہ ان کو سزا کبھی نہیں ملی. دیکھیں جی یہاں پہ تو یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملازم کے نام پہ پیسے منگوا لیتے ہیں، اور وہ پیسے منی لانڈرنگ ہوتی ہے یہاں پہ، یہاں بڑی بڑی ایسی چیزیں ہوتی ہیں. ایمنسٹی جو ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں وہ پھر بھی جرم ہے، مطلب اخلاقی طور پہ وہ بے شک مڈل کلاس کرتی ہے نا تو ہم سمجھتے ہیں یار مڈل کلاس بیچاری کیا کرے، لیکن جب یہ کرتے ہیں جو اسٹارٹ کرتے ہیں یہ کام، وہ تو جب ایمنسٹی لیتے ہیں، آپ دیکھیں وہ اربوں روپے کی ایمنسٹی لیتے ہیں. ٹریک ریکارڈ دیکھیں نا تو سینکڑوں ایکڑ زمین جو ہوتی تھی وہ مزاروں کے نام ہوتی تھی، شناختی کارڈ ان کا ہوتا تھا. جی جی یہ گول گپے والے کے اکاؤنٹ سے میں نے جب لینڈ ریفارمز ہوئے تھے اس سے یہ ہوا تھا، انہوں نے ان کے نام کر دی. ہاں بالکل. اب آپ یہ دیکھیں کہ جس ملک میں امیر لوگ، جس ملک میں طاقتور لوگ اتنے بڑے بڑے جرائم کرتے ہیں، اس کے اندر آپ چھوٹے چھوٹے جرائم پہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ نہیں کرنا چاہیے، عدالت اس کو ہینڈل کرے، لیکن آپ ان کو چھوٹے چھوٹے جرائم پہ افسروں کے حوالے کر دیتے ہیں. آپ پھر ایک کام کریں، آپ امیروں کو اور طاقتوروں کو بھی افسروں کے حوالے کریں. میرا مطالبہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اس طرح کے بل لانے ہیں نا تو عوام آپ بتاتے ہیں کہ کون کون سی چیزیں ہیں جس پہ عوام آپ سے ناخوش ہیں. اگر آپ نے کوئی ایسا جرم کیا تو یہ پھر آپ پلی بارگن نہیں ہم آپ کو کرنے دیں گے، پھر پلی بارگن نہیں ہوگی، پھر ڈپٹی کمشنر یا کمشنر یا چیف سیکرٹری آپ کو سزا دے دے گا اور آپ کو 14 سال کے لیے اندر ڈال دیں گے. وہ کہیں گے آئین کی خلاف ورزی ہے، ڈسکریمنیشن ہو گئی ہے، شہری برابر ہے نہیں. لیکن وہ یہاں جب کہیں گے نا آپ کے صرف امیر طبقات کو اس قانون کے اندر لے آئے تو وہ کہیں گے لو میں پاکستانی زیادہ ہوں. یہ ہم ایسے کر لیتے ہیں نا، یہ قانون سب کے لیے ہے، غریب آدمی کے پیسے ہوں گے تو یہ کرے گا، یہ کرنے تو انہوں نہیں آخرکار تو پکڑے تو یہی جائیں گے. ہمیں تو کوئی نہیں پڑتا، لا سب کے لیے رکھیں. میں جن چیزوں کی بات کر رہا ہوں جہاں ان کی فائنینشیل ان کی جو بڑی کرپشن ہوتی ہے اس کے اندر غریب آدمی کا کیا ہاتھ ہے؟ اس میں تو غریب آدمی ہے نہیں. ادھر تو ایسا ملک ہے جہاں پہ زیادہ تر لوگ، اکثریت جو ہے وہ جہاز میں سفر نہیں کبھی کرتی. بہت سارے لوگ بس بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں، گزرتا ہو جہاز دیکھا، بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں، بچے کو کھلاتے ہو جہاز جا رہے ہیں. ہاں جی بس. اسی طرح یہاں پہ زیادہ تر لوگوں کے تو بینک اکاؤنٹس ہی نہیں ہیں. بس اتنا ہی پتا. تو آپ مجھے بتائیے کہ ان کے اوپر کیا آپ لا لگائیں گے؟ یہ لگے گا تو امیروں پہ لگے گا. میرا مطالبہ ہے کہ آئندہ سے امیروں کے جو فائنینشیل جتنے بھی وہ ہے نا کرائمس، وہ ان کو اب کوئی پھر آپ جگہ نہ دیں.
अफसर को कहें कि जी इसको सजा दे फौरन, नहीं अफसर तो अदालत में ना आए वो, नहीं वो तो मिल जाता है ना, वो मिला हुआ है तो तो तभी तो हो रहा है। तो ये जाती गुरबत है की ना, जवाब साहब फिर आप गरीब को मार रहे हैं ना हम सिर्फ। केस टू केस कभी डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे हो क्या रहा है, और आपको पता ही है सारी चीज़ें, आप इस माशरे में पोलिटिकल पार्टी को ऐड करते हैं तो आपने लोगों के साथ आपका बड़ा क्लोज रहा है, आप तो जानते हैं सारा, आपको बताते हैं, वो आपको खुद भी गुजरते हैं उस सारी सिचुएशन से, तो कभी करेंगे इस पर से। अच्छा वो जो आप पहले हमने कहा था कि वो जो बिल हमने डिस्कस किया था, हाँ वो बल्कि मैंने आपसे कह रहा था कि आप थोड़ा सा बताएं लोगों को, क्योंकि ये तो मामला चल रहा है बड़ा जरूरी था। अच्छा वो मैं कह रहा था कि ये बिल पास नहीं हो सकता, फॉलो अप उसका चाहिए, हाँ फॉलो अप हमें देना चाहिए। वो नाज़रीन वो ये था कि मैं कह रहा था कि ये चूंकि अनअप्रूव्ड स्कीम में शामिल है ADP में पंजाब के अगले साल के, तो बिल पास नहीं होगा। लेकिन हुआ ये कि बिल तो पास हो गया, डिप्टी स्पीकर जो हैं वो चन्नड़ साहब, ज़हीर अब्बास चन्नड़, उसने वोटिंग कराई और बिल पास हो गया। मरीम औरंगजेब साहब ने फ्लोर पे उसकी तकरीर भी की, लेकिन स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान उसमें नहीं आए। मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान को मेरे ख्याल में, मुझे इस बात का मेरा ख्याल है कि उनको ये पता है कि ये गैर कानूनी काम था, और मैं आज भी इस बात पे कायम हूँ कि ये बिल गैर कानूनी था। सिर्फ आपको मरीम औरंगजेब के डिपार्टमेंट का PND का ये लेटर दिखाता हूँ जिसमें पंजाब फाइनेंशियल मैनेजमेंट एक्ट 2022 की वो क्लास कोर्ट मरीम औरंगजेब ने खुद की है कि अगर ऐसी स्कीमें अनअप्रूव्ड ADP में आई तो वो शामिल नहीं होंगी, क्योंकि ये एक्ट की खिलाफ वर्जी हो जाएगी। ये पेज आप पढ़ लें, आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पे, आपको सारी समझ आ जाएगी। ये वोटिंग हुई है, और अगर कोई बंदा कोर्ट में चला गया तो ये पूरी असम्बली जिसने उसको वोट किया है, जिसने वोट किया है, डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट केस है। हम आज भी अपने पॉडकास्ट पे कायम है, लेकिन हमने ही खबर ब्रेक की थी यहाँ पे, और इसने पूरा मुल डाला है इस खबर ने, हमारे इस पॉडकास्ट ने पूरी असम्बली में नाम ले लेके हमारा जो है वो डिस्कस हुआ है। तो मैं समझता हूँ जवाब साहब हमारी क्रेडिबिलिटी है, और अब हम कायम है। अब हमें इस तरह ना उकसा दे कि हम खुद ही कोर्ट में चले जाएं। नहीं देखेंगे, हम तो बड़ी चीज़ों के लिए कोर्ट में जाएंगे। हम तो चाहते हैं कि आर्टिकल 3 जो है ना, उसकी इम्प्लीमेंटेशन इस मुल्क में शुरू हो, जिसमें वो कहा जाता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, हमारा दस्तूर कहता है, उस पर ना कभी इमरान खान बोलेंगे, ना कभी शरीफ ख़ानदान बोलेंगे, ना कभी ये भुट्टो ज़रदारी ख़ानदान बोलेंगे, जिसमें ये कहा जाता है कि आप किसी इंसान से उसके अहलियत के मुताबिक काम लें और उसके काम के मुताबिक उसको मुआवजा दें। मैं तो कहता हूँ इसके ऊपर जाना चाहिए। हाँ ये सोशलिज्म है, और ये हमारी क्लॉज है, आर्टिकल 3 है। और अगर इसके ऊपर हम अदालत जाते हैं तो मुझे बड़ी खुशी होगी, और अगर इस पर कोई किसी जज ने फैसला दे दिया तो ये मुल्क फौरन बदल जाएगा। आम आदमी जो है उसको हर चीज़ मिलेगी जो इस मुल्क में बनती है, उगतियाँ मिलती है। आप जाएंगे इसको लेके फिर केस? मैं तो जाना चाहूँगा। होता पता क्या है ज़ुफ़ार साहब, इस मुल्क के अंदर ना, आप जब जाते हैं ना ऐसे इश्यूज लेके, तो अदालतें केस ही नहीं सुनती। जैसे लैंड रिफॉर्म्स के केस में मैं पिटिशनर हूँ। अच्छा। तो लैंड रिफॉर्म्स का केस कई दहाइयाँ, अगले पॉडकास्ट में आपसे मैं पूछूंगा, कई दहाइयाँ हो गई हैं, ये नहीं सुन रहे। जब वो केस जो आपने फाइल किया है ना, उसकी जरा डिटेल डिस्कस करेंगे। बिल्कुल करेंगे, ठीक है ना। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, लोगों को पता चलना चाहिए ना कि ये क्या हो रहा है। वो सुनते नहीं, केस ही नहीं सुनते, ना सुने, लेकिन जब हमारा काम तो यहाँ पे है। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन, थैंक यू वेरी मच। आपने हमें सुना, हमने आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई। ये जो पंजाब हैबिचुअल और ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर एक्ट 2026 था, ये अब पता नहीं दोबारा किस फॉर्म में आता है, क्योंकि उसको मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि वापस ले जाओ। इस पर स्पीकर ने भी कहा कि हम इसको नहीं पास करने देंगे। सजाएं देने का निज़ाम यहाँ पे लागू होने लगा था। जैसे जवाब साहब ने बताया कि ये 1861 का, कोई 1957 का, कोई पिस्का लॉ, यानी ये अंग्रेज़ के दौर में वापसी वाला मामला अच्छा नहीं था। आपका बहुत शुक्रिया। अगले पॉडकास्ट में मेरे ख्याल में जवाब साहब की रिट पिटिशन जो है ना, वो मैं स्टडी करूँगा, उसके ऊपर ही बात करेंगे। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।